वो मेरी ही रूम में सोता था। रात को जब वो सोता तो उसके साथ मैं लेट जाता। मैं खुद को समझाता रहा ये गलत है, मगर दिल कहता रहा यही तो मौका है। और एक रात मैंने खुद को उसके करीब पा लिया, बहुत करीब। वो मेरे करीब आता गया और मैं खुद को दूर नहीं कर सका। उसने हाथों में पकड़कर अपनी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो कभी किसी ने ना कही, और एक ऐसी कहानी जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। मेरा नाम अहमद है और इस वक्त मेरी उम्र 21 साल थी। मैं लाहौर के एक बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। आम सा लड़का, आम से ख्वाब, मगर दिल में एक ख्वाहिश कि कोई ऐसा मिले जो मेरी बातों को सुने, मेरी खामोश लम्हों को समझे। उस दिन बारिश के बाद की फिजा में जब रेहान मेरी ज़िंदगी में दाखिल हुआ तो मैं नहीं जानता था कि वो मेरे अंदर क्या बदलने वाला है। चंद दिन गुजरे और हम दोस्त बन गए। वो अलग था, नरम लहजा, मगर आंखों में एक दर्द। कभी वो हंसता तो लगता पूरी दुनिया रोशन हो गई, और जब वो चुप होता तो लगता जैसे हवा भी रुक गई हो। हम अक्सर साथ बैठते, क्लास के बाद कैफे, लॉन या लाइब्रेरी के किसी कोने में। कभी कोई बात नहीं करते, बस खामोश बैठे रहते, मगर वो खामोशी भी बात करती थी। मैं नहीं जानता था कि ये दोस्ती कब एक अजीब एहसास में बदल गई। मैं खुद से लड़ता कि नहीं, ये सिर्फ दोस्ती है, मगर दिल नहीं मानता था। उसकी हर मुस्कुराहट, हर लफ्ज मेरे अंदर उतरता जाता। एक दिन उसने कहा, अहमद, तुमसे बात करके अजीब सा सुकून मिलता है, जैसे सब कुछ थम जाता हो। मैंने मुस्कुरा कर कहा, शायद क्योंकि मैं तुम्हें सुनता हूँ बगैर कुछ कहे। उसने आंखों में झांका और कहा, तुम अच्छे इंसान हो अहमद, बहुत अच्छे। उस लम्हे दिल के किसी कोने में कुछ हल्का सा जल उठा, वो जज्बा जो नाम नहीं लेता मगर सब बदल देता है। एक दिन हम यूनिवर्सिटी की छत पर बैठे थे। शाम ढल रही थी, आसमान पर सूरज लाल हो चुका था और हवा में नमी थी। रेहान खामोश बैठा था। मैंने पूछा, क्या हुआ, इतने चुप क्यों हो? उसने धीरे से कहा, अहमद, अगर एक दिन मैं चला जाऊं तो क्या तुम मुझे याद रखोगे? मैं चौंक गया, ये कैसी बात कर रहे हो? वो बस मुस्कुरा दिया, बस ऐसे ही पूछा। मैंने कहा, रेहान, तुम जाओगे तो शायद मैं खुद को भूल जाऊं। उसने मेरी तरफ देखा, वो नजर आज तक भूल नहीं पाया। उसकी आंखों में जैसे हजार बातें थी मगर लब खामोश। उसके बाद वो दिन बदलने लगे। वो कभी कभार क्लास छोड़ देता, कभी बात नहीं करता, कभी दूर दूर रहता। मैं समझ नहीं पाया कि क्या हुआ है। फिर एक दिन वो बिल्कुल गायब हो गया। मैंने सबसे पूछा मगर किसी को कुछ नहीं पता था। एक हफ्ता गुजर गया, दिल जैसे बेचैन हो गया था। और फिर अचानक उसका मैसेज आया, अहमद, मुझे मत ढूंढना, मुझे जाना है। मैंने फौरन जवाब दिया मगर कोई जवाब नहीं मिला। कॉल्स किए, मैसेजेस किए, मगर वो चुप। मैं हर रोज वही बेंच देखने जाता जहां वो पहली बार बैठा था। बारिश के बाद की वो खुशबू अब सिर्फ उदासी लाती थी। कुछ दिन बाद पता चला कि रेहान शहर छोड़ गया है, शायद घर वालों के दबाव में। मैं कुछ नहीं बोला, बस खामोश रहा। जिंदगी आगे बढ़ती गई मगर दिल पीछे ही रह गया। कभी कभी बारिश के बाद चाय की खुशबू आती है तो लगता है जैसे वो मेरे पास बैठा है। मैं आज भी वही चाय पीता हूँ, वही जगह, वही खामोशी, मगर अब साथ सिर्फ हवा, और इस हवा में उसकी याद। लोग कहते हैं वक्त सब जख्म भर देता है, मगर कुछ जख्म नहीं भरते, वो बस आदत बन जाते हैं। और मेरी आदत अब वो बन चुका है। रेहान वो जो आया, दिल में उतरा और चला गया, जैसे ख्वाब थम जाए मगर एहसास बाकी रह जाए। मैं नहीं जानता कब उसकी गैर मौजूदगी मेरे अंदर खालीपन बन गई, कब क्लासरूम में उसकी सीट खाली देखकर दिल भारी होने लगा। कभी कभी खुद को तसल्ली देता कि वो आज नहीं आया, कल आ जाएगा, मगर कल भी वो नहीं आती। यूं लगा जैसे उसकी हंसी, उसकी बातें, उसकी मौजूदगी, सब कुछ खामोश हो गया हो। मैं नहीं जानता कब उसकी गैर मौजूदगी मेरे अंदर खालीपन बन गई। अहमद कई दिनों तक उस डायरी के सफ़ों में खोया रहा। हर लफ्ज जैसे रेहान की आवाज़ में गूंजता था, अहमद, मैं तुमसे दूर जा रहा हूँ मगर तुम मेरे अंदर रहोगे। मेरी हर सांस तुम्हारे नाम दोहराती है, मगर कुछ मोहब्बतें कबूल नहीं होती, कुछ एहसास सिर्फ दिल के अंदर जिंदा रखे जाते हैं। उसने वो सफ़ा बार बार पढ़ा, फिर आसमान की तरफ देखा जहाँ बादल आहिस्ता आहिस्ता जमा हो रहे थे, जैसे वो भी अहमद की दर्द से भर गए हों। वक्त गुजरता गया मगर दिल का मौसम नहीं बदला। वो हर शाम लाल की उसी कोने में जाकर बैठता जहाँ कभी वो दोनों बैठा करते थे। कभी रेहान की आवाज़ सुनाई देती, कभी उसका साया महसूस होता। एक रात वही हवा फिर से चली, वही खुशबू, और अहमद को लगा जैसे कोई उसके करीब खड़ा है। उसने आंखें बंद की तो लगा जैसे रेहान की आवाज़ कानों में सरगोशी कर रही हो, मैं यहाँ हूँ, हमेशा से तुम्हारे अंदर।
احمد کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آئی، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہاں ریحان، محبت ختم نہیں ہوتی، وہ بس شکل بدل لیتی ہے، کبھی یاد بن کر، کبھی سانس بن کر۔ اس دن کے بعد احمد کے چہرے پر وہ خاموش سکون آ گیا جو صرف وہی جان سکتا ہے، جو کسی کو کھو کر بھی اس کے وجود کو اپنے اندر زندہ رکھتا ہے۔ کئی مہینے بیت گئے مگر احمد کے لیے وقت جیسے تھم گیا تھا۔ ریحان کی یاد اس کی روزمرہ زندگی کا حصہ بن چکی تھی۔ وہ کلاس میں بیٹھا ہوتا تو اچانک کسی کا لہجہ، کسی کی ہنسی اسے چونکا دیتی، جیسے وہ واپس آ گیا ہو۔ کبھی کسی کے ہاتھ میں وہی رنگ کا پین دیکھ لیتا جو ریحان کے پاس ہوتا، اور دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول جاتا، مگر پھر حقیقت واپس اسے توڑ دیتی۔ وہ اکثر یونیورسٹی کے لان میں بیٹھ کر ڈائری کے صفحے پڑھتا جن میں ریحان نے اپنی کمزوری، اپنی خوفناک خاموشی اور اپنے اندر کی تضاد کو لکھا تھا۔ ایک صفحے پر لکھا تھا، احمد، میں تم سے دور بھاگنا چاہتا تھا مگر تم میری روح سے جڑے ہوئے تھے، میں چاہ کر بھی تم سے الگ نہیں ہو سکا۔ اس صفحے نے احمد کو اندر سے ہلا دیا۔ ایک دن جب بارش زوروں پر تھی، احمد لائبریری کے بند دروازے کے سامنے کھڑا تھا۔ ہوا تیز تھی، درخت جھوم رہے تھے۔ اچانک اس کے فون پر ایک غیر متوقع میسج آیا، لان کے پیچھے آؤ، آخری بار ملنا ہے۔ دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو گئی۔ وہ بھیگتا ہوا لان کی طرف بھاگا۔ اندھیرے میں روشنی کی ایک جھلک نظر آئی۔ وہ وہیں کھڑا ہو گیا۔ سامنے ریحان تھا، بالکل ویسے ہی، مگر آنکھوں میں ایک عجیب چمک تھی۔ احمد کچھ کہنے ہی والا تھا کہ ریحان نے ہاتھ اٹھا کر روکا۔ کچھ مت کہو، میں بس تمہیں دیکھنے آیا ہوں۔ بارش ان دونوں کے درمیان دیوار بن گئی، آواز مدھم ہو گئی۔ ریحان نے آگے بڑھ کر آہستہ سے کہا، میں تمہیں بھول نہیں سکا احمد، چاہا بھی تو نہیں بھول سکا، مگر اب جانا ضروری ہے۔ اگر قسمت نے چاہا تو شاید کسی اور جہان میں پھر ملاقات ہوگی۔ وہ پلٹا، ہوا میں اس کا عکس گھل گیا، جیسے بارش اسے بہا لے گئی ہو۔ احمد ساکت کھڑا رہا، آنکھوں سے آنسو اور بارش کی بوندیں ایک ہو گئیں۔ اس رات کے بعد احمد نے خود کو بدلنے کی کوشش کی۔ وہ پڑھائی میں لگ گیا، خاموشی میں مسکرانا سیکھ لیا، مگر دل کے ایک کونے میں آج بھی وہ لمحہ زندہ ہے، لان کی بھیگی گھاس، ریحان کی آخری نظر، اور وہ آواز جو وقت کے شور میں آج بھی کہتی ہے، میں یہاں ہوں ہمیشہ سے تمہارے اندر۔ کچھ دن، کچھ ہفتے اور پھر مہینے گزر گئے، مگر احمد کے لیے وقت جیسے وہیں رک گیا جہاں ریحان چلا گیا تھا۔ زندگی باہر سے وہی تھی مگر اندر سے سب بدل چکا تھا۔ اب وہ ہنستا تو آنکھوں میں نمی اتر آتی، دوست بات کرتے تو وہ صرف مسکرا دیتا، مگر دل کے اندر ایک خلا تھا جو کسی نے کبھی محسوس نہ کیا۔ ہر شام وہ اسی لان میں جا بیٹھتا جہاں وہ آخری بار ریحان سے ملا تھا۔ بارش کی نمی آج بھی اسی زمین سے اٹھتی، مگر اس میں وہ خوشبو نہیں تھی، وہ جو ریحان کی موجودگی سے جڑی تھی۔ احمد نے کئی بار محسوس کیا کہ جیسے کوئی اس کے قریب کھڑا ہو، جیسے کسی کی سانسیں کانوں سے ٹکرائی، مگر پلٹ کر دیکھتا تو خالی ہوا تھی۔ ایک رات جب آسمان پر بادلوں نے چاند چھپا رکھا تھا، احمد کمرے میں بیٹھا اپنی ڈائری دیکھ رہا تھا۔ اچانک ایک صفحے کے نیچے ایک چھوٹا سا لفافہ نظر آیا، وہی ریحان کی لکھائی۔ ہاتھ کانپنے لگے، اس نے آہستہ سے لفافہ کھولا۔ اندر صرف ایک سطر لکھی تھی، اگر تم یہ پڑھ رہے ہو تو سمجھو میں آج بھی تمہارے قریب ہوں، بس نظر نہیں آ رہا۔ احمد کے ہاتھوں سے ڈائری پھسل گئی، سانسیں باری ہو گئی، کمرے میں ہلکی سی خوشبو پھیل گئی، بالکل ویسی جو ریحان کے کپڑوں سے آتی تھی۔ کھڑکی سے ہوا کا جھونکا آیا اور ایسا لگا جیسے کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا ہو۔ احمد نے چونک کر پیچھے دیکھا، کوئی نہیں تھا، مگر وہ لمس حقیقی تھا۔ آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تب اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور مدھم آواز میں کہا، ریحان، کیا تم واقعی چلے گئے ہو یا تم ابھی بھی یہیں کہیں میرے پاس ہو؟ کیا آپ کے خیال میں سچی محبت کبھی ختم ہوتی ہے یا وہ وقت کے ساتھ صرف خاموش ہو جاتی ہے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ میں آپ کے الفاظ پڑھتا ہوں، شاید کسی کے الفاظ میں وہ بات چھپا ہو جو میں برسوں سے ڈھونڈ رہا ہوں۔ اگر کہانی نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اگلی کہانی جو شاید آپ کی دل کی ہو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ یہی ہمارا وعدہ ہے، ہم الفاظ نہیں احساس سناتے ہیں۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔